अस्सलाम वालेकुम किड्स, कैसे हैं आप लोग। जी ज़ोर ज़ोर से आवाज़ आ रही थी सुबह के टाइम, किस बात की। जी आप लोग तिलावत कर रहे थे किरत के साथ। आप अपना सबक याद कर रहे थे, कारी साहब दे के गए थे ना। जी तो कुरान शरीफ आप लोग पढ़ रहे हैं, इब्तिदा की है और बाज़ बच्चे ख़त्म करने वाले हैं। जी छोटी उम्र से पढ़ना चाहिए कुरान शरीफ, ताकि हमें अच्छे से याद हो जाए, हमें अच्छे से उसका तलफ़ुज़ आ जाए। कुरान शरीफ रोज़ पढ़ना चाहिए। कुरान शरीफ पढ़ने के बहुत से फ़ायदे हैं। आज हम अपने चैप्टर नंबर 5 शुरू कर रहे हैं, जिसका नाम है कुरान। आज हम देखते हैं कि हम अपने चैप्टर में क्या क्या मालूमात हासिल कर रहे हैं। इस सबक में हमारे पास कुछ नए वर्ड्स आएंगे। जी नए वर्ड्स मतलब यानी वो अल्फाज जो कि इस चैप्टर को बिलोंग करते हैं और आपने पहले सुने होंगे लेकिन उसके मायने नहीं पता। इस चैप्टर में हम पढ़ेंगे कुरान जो कि अल्लाह की किताब है। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर वही के ज़रिए अल्लाह ताला ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर आहिस्ता आहिस्ता कुरान शरीफ का हिस्सा उतारा और कुरान शरीफ को मुकम्मल किया। आप पर वही के ज़रिए हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम आते और अल्लाह ताला का कलाम सुनाते। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसको ज़बानी याद कर लेते थे और फिर इसके बाद अपने कातबीन से अल्लाह ताला की मदद से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुरान शरीफ तहरीर करवाया, जो कि आज हमारे पास महफूज है और हम उसको पढ़ते हैं। कुरान शरीफ की महफूज करने की ज़िम्मेदारी और उसको संभालने की ज़िम्मेदारी अल्लाह ताला ने ख़ुद ली है। अल्लाह ताला ने अपनी ज़िम्मेदारी के साथ हम तक अब तक मौजूद जो कुरान जिस तरीके से उतारा गया उसको तरतीब देकर हमारे पास अभी जिस शक्ल में मौजूद है वो कुरान शरीफ की तरतीब की गई शक्ल है। आपको पता है कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर सबसे पहले लफ्ज़ इकरा यानी पढ़। तो ये लफ्ज़ सबसे पहले हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजिल हुआ। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत जिब्राइल से कहा कि मुझे तो पढ़ना भी नहीं आता। तो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हज़रत जिब्राइल ने दोबारा कहा इकरा। जब 3 बार हज़रत जिब्राइल ने इकरा कहा तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा इकरा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इकरा लफ्ज़ कहा तो इसका मतलब ये था कि मैं नहीं जानता बल्कि मेरी को उम्मत नहीं जानती पढ़ना, यानी उनको नहीं मालूम कि किस तरह पढ़ा जाता है। तो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बताए गए तरीके के मुताबिक आज हम कुरान शरीफ पढ़ रहे हैं, ठीक है। इसके अलावा हम इसमें एक नया लफ्ज़ पढ़ेंगे, वो है अरबी। आपको पता है कि कुरान शरीफ नाजिल हुआ, उसकी ज़बान है अरबी जिसमें हम पढ़ते हैं और अरबी बोलने वाले और अरब में रहने वाले लोग अरबी बोलते थे। कुरान शरीफ में ज़ेर ज़बर पेश हमारी आसानी के लिए लगाए गए हैं ताकि हम उन अल्फाज की प्रोनाउंसिएशन, उनका तलफ़ुज़ सही से अदा करें, ठीक है। तो अरबी ज़बान कुरान शरीफ की मुक़द्दस ज़बान है जिसमें कुरान शरीफ नाज़िल किया गया। अरबी ज़बान के अलावा कुरान शरीफ के बहुत सारी ज़बानों में जो कि हम जानते हैं या दूसरे लोग जानते हैं उसमें कुरान शरीफ के तर्जुमे किए गए हैं। इंग्लिश, उर्दू, बंगाली, हिंदी, फ्रेंच, जर्मन, सब तकरीबन तमाम ज़बानों में कुरान शरीफ के तराजिम मौजूद हैं। इसके अलावा आप इसमें एक नया लफ्ज़ पढ़ेंगे वज़ू।
جی کوئی نیا لفظ نہیں ہے آپ کے لیے، وضو آپ کو کرنا آ گیا ہے، آپ کرتے ہیں وضو۔ وضو میں کیا کیا جاتا ہے؟ وضو میں کہنی سے لے کر پاؤں کے ٹخنے اور سر کا مسح کرنا، ہاتھ دھونا، کلی کرنا، ناک میں پانی ڈالنا، چہرہ دھونا، سر کا مسح کرنا اور پاؤں دھونا، یہ تمام سٹیپ بائی سٹیپ مراحل ہیں جس میں ہم اپنے کھلے ہوئے اعضاء کو صاف اور پاک کرتے ہیں۔ صاف پانی سے وضو کیا جاتا ہے۔ وضو کرنے کے جو طریقے ہیں وہ آپ اپنے گوگل سرچ کر کے بھی اور ویڈیو جو کہ یوٹیوبس پر آتی ہیں اس سے بھی آپ سرچ کر کے وضو کا طریقہ سیکھ سکتے ہیں، یا پھر آپ اپنے فادر سے، مدر سے، دادا جان سے، دادی سے، کسی سے بھی وضو کرنے کا طریقہ سیکھ سکتے ہیں، ٹھیک ہے؟ تو آپ کا یہ ٹاسک ہے کہ آپ نے صحیح سے وضو کرنے کا طریقہ سیکھنا ہے، اوکے؟ اچھا جی، قرآن شریف کے بارے میں ہم پڑھ رہے ہیں۔ کوئی قرآن شریف مسلمانوں کی ایک کتاب ہے جس میں انبیاء اسلام اور اس زمانے جو کہ قدیم زمانہ تھا جس کو ہم نے دیکھا نہیں ہے، اس زمانے کے بارے میں بہت دلچسپ تحریریں، بہت دلچسپ واقعات، ان کی کہانیاں کہ وہ کیسے رہتے تھے اور کس طریقے سے اپنی زندگی گزارتے تھے اور اللہ تعالیٰ کے ساتھ کس طرح پیش آتے تھے، وہ تمام واقعات درج ہوئے ہیں۔ قرآن شریف میں آپ اچھی باتیں سیکھتے ہیں، رہنے کے طریقے سیکھتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں کس طریقے سے کہا کہ زندگی گزارنا چاہیے۔ قرآن شریف پڑھنے سے پہلے وضو کرنا ضروری ہے۔ قرآن شریف کو روز تلاوت قرآن شریف کی بار بار پڑھنا ہم پر ضروری ہے۔ قرآن شریف کو یاد کرنے یعنی حفظ کرنے کی ہمیں کوشش کی جائے۔ حفظ کرنا بہت ضروری ہے۔ آپ قرآن شریف کی کوشش کریں کہ چھوٹی عمر میں حفظ کرنا شروع کریں۔ آپ کو قرآن شریف اگر حفظ نہیں کرتے تو آپ کو ضروری ہے کہ آپ 1 بائی 1 چھوٹی چھوٹی صورتوں سے لے کر بڑی صورت تک آپ قرآن شریف کو یاد کرنے کی کوشش کریں۔ ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب کر بڑی صورت تک آپ قرآن شریف کو یاد کرنے کی کوشش کریں۔ ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب آپ قرآن شریف پڑھتے ہیں تو اللہ تعالیٰ آپ سے بہت خوش ہوتے ہیں۔ آپ کو پتہ ہے کہ قرآن شریف میں بہت سارے انسانوں کے علاوہ بہت سے اینیملز، بہت سے کیڑے، جانور، مچھلی وغیرہ کا بھی ذکر ہے۔ فار ایگزامپل قرآن شریف کی دوسری سورت سورہ بقرہ جو کہ گائے کے نام پر ہے، اس میں گائے یعنی عربی میں بکر یعنی گائے کہتے ہیں۔ اس کے علاوہ ایک صورت ایسی بھی ہے جو کہ گھوڑوں پر ہے، ولادیات، کچھ ایک صورت ایسی ہے جو کہ چونٹی پہ بھی ہے، نمل۔ اس کے علاوہ ایسی صورت بھی ہے جو کہ ہاتھی پر بھی ہے، ہاتھی کے روب پر، ہاتھی کے دبدبے پر، اور ہاتھی نے کس طریقے سے میدان جنگ میں کس طرح بیہیو کیا تھا وہ سب اس صورت میں لکھا ہے۔ تو ہم نے کیا کرنا ہے؟ ہم نے قرآن شریف کی تلاوت کرنی ہے، ہم نے قرآن شریف کو سمجھ کے پڑھنا ہے اور وضو کرنے کا طریقہ اپنے بڑوں سے سیکھنا ہے۔ تو آج کا سبق ہم یہاں پر کلوز کر رہے ہیں۔ تو آپ اپنے ٹیچر کو بتائیں گے کہ آج آپ نے ویڈیو